अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। होपफुली सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो अभी तकरीबन हो चुका है 9-10 बजे का टाइम और क्लीनिंग के काम हमने स्टार्ट कर दिए हैं। और लाइबा को मैंने कहा था 1 घंटा तुम्हारे पास है, 1 घंटे में तुमने सारा मॉपिंग का काम फिनिश करना है, उसमें 15 मिनट तुम ब्रेक ले सकती हो। और अरमान को मैंने कहा चलो साथ में नहला देती हूँ, इसको नहला दो ना साथ में ही। तो काम बहुत बड़ा, ये भी एक टास्क होता है कि इसको नहला के साफ़ सुथरा करके बैठाना होता है। तो फिर ये अपने कार्टून वगैरह देखता रहेगा, फिर इसके अरबी का टाइम हो जाता है। अच्छा, आजकल के जो लाइफस्टाइल की अगर हम देखा जाए ना, तो हम इस चीज़ से बहुत दूर होने लगे हैं कि अपनी इस लाइफस्टाइल में हम फाइनेंशियल स्टेबिलिटी कैसे अचीव कर पाएँ। स्ट्रगल ना की तो कहीं हम गरीब ना हो जाएं, किसी से मांगने वाले ना बन जाए। और अगर खुदा ना खास्ता इस तरह का वक़्त आता भी है तो कहीं रिलेशनशिप्स में हम हस्बैंड वाइफ के लड़ाई झगड़े स्टार्ट ना हो जाएं। ज़ाहिर सी बात है, जब हमारी ज़रूरियात पूरी नहीं होती तो फिर लड़ाई झगड़े तो होते ही हैं। और दूसरों के सामने अपनी इमेज भी ड्रॉप होती हुई नज़र आती है। और हम नहीं जानते कि लोगों की थिंकिंग हमारे बारे में क्या है। तो बस एक सिंपल सी बात है, आपने बस कुछ असूल हैं अपनी ज़िंदगी में जो अपनाने हैं अगर आप सक्सेसफुल लाइफ चाहते हैं। इससे ना सिर्फ इंसान की जो दुनिया की बेहतरीन ज़िंदगी हो जाएगी, बल्कि उससे आखिरत भी बहुत ज़्यादा अच्छी अच्छी बहुत ज़्यादा अच्छी हो जाएगी। और जिसने अपनी आखिरत को अपनी टॉप प्रायोरिटी बना लिया ना, तो अल्लाह उसको दुनिया के कामों की ज़िम्मेदारी अपने ऊपर ले लेगा। आपने बस अपने माइंड को सेट करना है। अल्लाह की रज़ा हमारी टॉप प्रायोरिटी होनी चाहिए। जब आवाज़ आती है अल्लाह अकबर, तो हमें पता होना चाहिए कि हमारी प्रायोरिटीज़ क्या है। हमें पता हो कि बस ये वक़्त हमारे रब के साथ है। तो हमारे प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह फरमाता है, हदीस कुदसी में है कि अल्लाह फरमाता है, ए इब्ने आदम की औलाद, अपने आप को मेरी इबादत के लिए थोड़ा सा फ़ारग कर लो। मैं तेरे दिल को गनी कर दूंगा, तुझे मालदार कर दूंगा, तुझे कभी फ़कीर नहीं होने दूंगा। अगर तूने ऐसा ना किया तो मैं तेरे हाथों को कामों से भर दूंगा और फ़कीरी को भी तुझसे दूर नहीं जाने दूंगा। और ये बात काफ़ी काबिल गौर है। अच्छा, इस हदीस कुदसी में ना अल्लाह फरमाता है कि जिस रब ने तुझे 24 घंटे दिए हैं, उसमें से 24 मिनट निकाल लिया करो, फ़र्ज़ नमाज भी पढ़ा करो, अपनी ज़ुबान का अच्छा इस्तेमाल किया करो, सूद को प्रेफर ना करो, मेरी इबादत के लिए अपने आप को फ़ारग कर लो। अल्लाह को बस अपनी टॉप प्रायोरिटी पे रखना है। सूदी जॉब का इनकार करें, जो हम ज़बान जो हमारी गाली गलौज करती है, झूठ का, बदनज़री का, इस चीज़ से भी अपने आप को बचाने की बहुत ज़्यादा कोशिश करें। अगर अमीरी की बात करें तो अमीरी बैंक बैलेंस में नहीं है कि आपके अकाउंट में इतना पैसा पड़ा है या आपके पास इतने बंगले हैं, इतने घर हैं, इतनी गाड़ियाँ हैं। ये अमीरी नहीं है। अमीरी इंसान के दिल के अंदर होती है। यही असल रिचनेस है। दिल जिसका अमीर होता है ना, उसका लाइफ गुजारने का ना, फिर उसको मज़ा आ जाता है कि लाइफ किस तरह गुजारी जाती है। अच्छा, इसमें ना मैं एक चीज़ और भी ऐड करना चाहती हूँ कि जब हम सजदा करते हैं ना, तो आप फ़ील किया करें कि अपने रब को सजदा करें, और कितना खूबसूरत ये पार्ट है ना। इसमें पता है अमीर है गरीब है, बस हम अल्लाह के हजूर झुके हैं, ज़मीन पे सजदा करें हैं। और कितना खूबसूरत ये लम्हा होता है। बंदगी की खूबसूरत तरीन तजल्ली सजदा ही है। आप अपने रब के इतने ज़्यादा करीब हो जाते हैं उस वक़्त। तो बस ये है कि अल्लाह ताला की इबादत किया करें, उसमें दिल लगाया करें। दुआ जो है तवील दुआएं मांगा करें। दुआ मोमिन का हथियार है, तो जो चाहें आपको अल्लाह ताला नवाजेगा। और बस ये है कि दुआ किया करें, नमाज़ पढ़ा करें। नमाज का ज़िक्र कुरान मजीद में अगर एक दफ़ा भी आ जाता ना, तो हमारे ऊपर नमाज फ़र्ज़ थी। लेकिन आप देखें कि बार बार 700 मरतबा कुरान मजीद में नमाज का ज़िक्र किया गया है, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो ये देखें कि बार बार कहा गया है कि नमाज आपने लाजमी पढ़नी है, चाहे कुछ भी हो। काम घर के रहते हैं, कुछ भी रहता है, लेकिन आपने सब कामों को छोड़ के नमाज को सबसे पहले, हमारी फ़र्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए अल्लाह की याद। तो इससे हमारी ना सिर्फ दुनिया भी हसीन होगी, बल्कि आखिरत भी हमारी बहुत ज़्यादा प्यारी, बहुत ज़्यादा हसीन हो जाएगी। और दुआ को भी अपनी जो है ना, एक तवील दुआएं मांगा करे। दुआ मोमिन का हथियार है, ताकि हमारी ज़िंदगी में बरकतें और आसानियाँ हो सकें।
تو یہ تھی کچھ باتیں، سوچا کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. ان پہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ دنیا اور آخرت ہماری دونوں بہت اچھی ہو جائیں گی. کوئی غم نہیں ہوگا، کوئی پریشانی نہیں ہوگی، کوئی تکلیف نہیں ہوگی. بس یہ کہ اپنے مائنڈ کو سیٹ کر لینا ہے کہ جو میں مانگ رہا ہوں نا تو اللہ تعالیٰ مجھے نوازے گا. اور یہاں پہ میں ایک بات اور بھی بتاتی چلوں کہ جب ہم نے اپنے مائنڈ کو سیٹ کر لینا نا کہ ہم نے دعا مانگنی ہے، تو آپ نے یہ نہیں کہنا کہ اب پتہ نہیں میری دعا قبول ہوگی یا نہیں ہوگی. اس چیز کو آپ نے نا اپنے مائنڈ سے بالکل نکال دینا ہے. یہ ہے کہ اگر آپ کی دنیا میں کوئی دعا قبول نہیں بھی ہو رہی نا تو آخرت میں آپ کے لیے پھر بہت زیادہ وہ خیر ہے. تو جب انسان کو پتہ چلے گا نا کہ آخرت میں کہ یہ دعاؤں کا صلہ ہمیں ملا ہے، تو اتنا کچھ اللہ تعالیٰ رب نوازتا ہے، تو پھر انسان یہ خواہش کرے گا کہ کاش میری دنیا میں کوئی بھی دعا قبول نہ ہوئی ہوتی. تو یہ ہے کہ دعا میں ہمارے لیے خیر ہی خیر ہے. ہمیں دعا طویل مانگا کرے، وہ تو ہمیں ملنا ہی ہے. بس آپ نے منہ سے نکالنا، اللہ تعالیٰ نے ہمیں نواز ہی دینا ہے. تو یہ ہے کہ بھر بھر کے خزانے لوٹ لیں. بہت سنہری موقع ہے یہ، کچھ عرصہ کے لیے ہماری زندگی ہے. تو کوشش کیا کریں کہ اچھی بات کو پھیلانے کی بھی کوشش کیا کریں، اور خود بھی تبلیغ کی کوشش کیا کریں. چاہے ایک بات ہی ہے نا کسی کے تک ہماری اگر پہنچ جاتی ہے تو وہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بھی بنتی ہے. یہ تھی کچھ باتیں، سوچا میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. اچھی لگی ہوں تو پلیز مجھے کمنٹ سیکشن میں آ کے ضرور بتائیے گا کہ آج کی جو باتیں ہیں آپ کو کس طرح لگی. تو یہ دوپہر کا لنچ آج ہمارا بن رہا ہے. آج سمجھ بھی نہیں آ رہا تھا کہ میں کیا بناؤں. سوچا کہ چلو کڑی پکوڑے بنا لیتی ہوں. لسی نہیں تھی، لسی ہو تو بڑی کھٹی سی کڑی بنتی ہے، اور آپ سب کو ہی پتہ ہے کہ جب کھٹی کڑی بنتی ہے نا تو بہت مزیدار لگتی ہے. دہی تھا سو میں نے اس کی پھر کڑی بنا لی. تو ساتھ میں پکوڑے. موسم آج بڑا مزیدار خوبصورت سا ہوا تھا. یہ کہ بادل تو خوب آئے تھے لیکن ہوا ٹھنڈی چلتی تھی، پھر بادل غائب ہو گئے اور موسم کافی زیادہ اچھا ہو گیا. تو یہاں پہ میں کڑی کو تڑکا لگا رہی ہوں. جب یہ والا پارٹ ہوتا ہے نا، اس کو تڑکا لگانے کا بڑا ہی مزے کا ہوتا ہے، اور بڑی مزیدار زبردست سی ہماری کڑی بنی تھی. ریسپی جو ہے پہلے میں نے آپ کے ساتھ اس کی شیئر کر چکی ہوں. تو اگر ان کیس آپ کو ضرورت پڑے بھی، بڑی مزیدار سی میری کڑی ہوتی ہے. یہ دیکھیں، آپ اس کا کلر چیک کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کو اس کی ریسپی چاہیے تو میری آپ کڑی والی ویڈیو کو لکھیں گے، سرچ کریں گے تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو میری کڑی کی ریسپی جو ہے وہ بھی مل جائے گی. جی، تو یہاں پہ آگے تھے جامن اور کالا نمک ڈال کے خوب اس کو شیک کیا، اور اس کو ہم نے پھر انجوائے کیا. اور آمنہ کی اسکیچنگ جب بنا رہی تھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی تو وہ فائنلی بن چکی تھی. اور لیکن تھوڑا سا کنٹورنگ کا اس کا رہتا تھا کہ اس نے ابھی کنٹور کرنا تھا، لیکن اس سے پہلے میں نے آپ کے ساتھ یہ شیئر کر دی. اس کے بعد اس نے پھر ان کی کنٹورنگ بھی کی تھی. تو بہت اچھی سی کنٹورنگ اس نے کی تھی، وہ پھر میں آپ کو کسی ویڈیو میں دکھاؤں گی. تو یہ دیکھیں، اس نے اسکیچنگ ابھی کچھ بھی نہیں، اس نے ٹریننگ نہیں لی، کچھ بھی نہیں کیا تھا. لیکن دیکھیں آپ اس کے کان چیک کریں، آپ اس کی آئیز چیک کریں، بال چیک کریں، ہر چیز آپ کتنی اچھی اور ڈیٹیل سے یہ بناتی ہے. جب ٹائم ہوتا ہے تو پھر یہ ضرور اپنا ٹائم جو ہے نا ان کاموں میں پھر اسپینڈ کرتی ہے. یہ دیکھیں میری آج کی تھی ویڈیو. اگر آپ کو پسند آئی ہو تو پلیز لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ. رکھیے گا اپنا بہت زیادہ خیال، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. زندگی رہی، صحت رہی تو انشاءاللہ ملیں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے دیکھیں میں مسلسل آپ کے ساتھ بولتی جا رہی ہوں، 1 منٹ بھی میں نے بریک نہیں لیا. تو سبسکرائب پلیز لازمی کر دیجیے گا. ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.